वतन अजीज को दुश्मनों से पाक करने का मिशन। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज की भरपूर कार्रवाइयाँ। यूरोप में सिक्योरिटी फोर्सेज के ऑपरेशन के दौरान 5 दहशतगर्द हलाक। फायरिंग के तबादले में जख्मी होने वाले 5 जवान भी खाले की हकीकी सजा मिले। उधर बलोचिस्तान के इलाके सोई में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान झड़प। फायरिंग के तबादले में 3 जवान शहीद। ऑपरेशन के दौरान 2 दहशतगर्द भी जहन्नम वासिल। दहशतगर्दों के खात्मे के लिए इलाके क्लियरेंस जारी। बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश करने वालों की तादाद 12 हो गई। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज कौम दुश्मनों की ऐसी मजमूम कोशिशों के नाकाम बनाने के लिए पुरज़्म है। वज़ीर-ए-आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेज के जवानों की शहादत पर गहरे दुख का इज़हार। शहदा के अहले खाना से इज़हार ताज़ियत करते हुए सब्र जमील की दुआ। कराची के इलाके आयशा मंजिल के करीब मुबैना पुलिस मुकाबला, डाकू हलाक, साथी फरार, असलहा बरामद, लाश अस्पताल मुंतकिल। शनाख्त का अमल जारी। पुलिस हुकाम के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार 2 मुलजमान शहरी को लूटने की कोशिश कर रहे थे। 2 एहलकारों के साथ फायरिंग के तबादले में एक डाकू मारा गया, दूसरा फरार हो गया। हलाक मुलजिम के कब्जे से 9mm पिस्टल भी बरामद हुआ। लाहौर के इलाके चौहंग में मुबैना पुलिस मुकाबला, डकैती और राजधानी की 150 वारदातों में मतूब मुलजिम हलाक। पुलिस हुकाम के मुताबिक अदील को निशानदही के लिए चौहंग ले जाया जा रहा था। मुलजिम को छुड़ाने के लिए साथियों ने फायरिंग कर दी, जिससे मुलजिम अदील जख्मी हो गया। मुलजिम अदील को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जानबर न हो सका। पेशावर के इलाके बोर्ड मिल कंडीर में कबाली रहनुमा के हौसले पर दस्ती बम हमला, चौकीदार जख्मी। पुलिस के मुताबिक धमाके से एक घर के शीशे टूट गए, एक गाड़ी को भी नुकसान पहुंचा। CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। 2 मोटरसाइकिल सवारों को बम फेंकते हुए देखा जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर ख़जाना और आर्मी चीफ की कोशिशें रंग ले आई। पाकिस्तानी मईशत को बड़ा सहारा मिल गया। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान का $3 अरब का कर्ज प्रोग्राम मंजूर कर लिया। स्टैंड बाई माहिदे की मंजूरी दे दी। पाकिस्तान को $1 अरब 20 करोड़ के फौरी तौर पर जारी कर दिए जाएंगे। $1.8 अरब नवंबर और फरवरी में जायज़ों के बाद इशू किए जाएंगे। आलमी मालियाती इदारे के हुकाम का कहना है पाकिस्तान को तयशुदा पॉलिसी पर सख्ती से कारबंद रहना होगा। मौशी इस्लाहाती प्रोग्राम पाकिस्तानी मईशत को फौरी सहारा देने के लिए है। दोस्त मुल्क मुत्तहिदा अरब इमारात में $1 अरब स्टेट बैंक के अकाउंट में डिपॉजिट जमा करवाया है। मैं इस मौका के ऊपर जनाब वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से और अपनी तरफ से पाकिस्तान की आवाम की तरफ से मुत्तहिदा अरब अमारात की क़यादत का मशकूर हूँ। अल्लाह का शुक्र है, चीज़ें दुरुस्त समत में जा रही हैं। UAE ने भी $1 अरब स्टेट बैंक को मुंतकिल कर दिए। कोशिश है कि रवा माह SBP पाकिस्तान के ज़खायर $9 अरब से ज़ायद हो जाएं। उम्मीद है कि जो जुलाई के आखिर तक कौमी ज़खायर 14 से 15 अरब डॉलर तक पहुँच जाएंगे। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार का कहना है IMF माहदे की खिलाफ वर्जी का सोचना भी ज़्यादती होगी। गुज़िश्ता हुकूमत ने IMF के साथ माहदे की खिलाफ वर्जी की, जिसकी पाकिस्तान ने भारी कीमत चुकाई। कोई वजह नहीं कि निगरान हुकूमत पर यह प्रोग्राम हज़ारों लाखों जो भाई हज पे तशरीफ़ ले गए थे। हाजी राना सनाउल्लाह खान साहब ने भी वहाँ पर मक्का मुकरमा में और मदीना मुनव्वरा में बड़े इखलास के साथ जो दुआएं की, तो अल्लाह ताला ने पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम को इस IMF के इम्तिहान से निकाला। आज उसकी इंशाअल्लाह बोर्ड की मीटिंग है और परमिशन हो जाएगी। IMF का प्रोग्राम कोई हमारे लिए कोई हलवा और खीर नहीं है, मजबूरन इसको अडॉप्ट किया। हमने सियासत को दाव पे लगाया और रियासत को बचाया। IMF प्रोग्राम हलवा नहीं, बहुत सख्त है, मजबूरी में इसको कबूल किया। हाजी सनाउल्लाह समेत लाखों पाकिस्तानियों की दुआओं से पाकिस्तान IMF के इम्तिहान से निकला है। मुसल्लह अफवाज भी माशी बहाली के इस प्रोग्राम में शामिल हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा चेयरमैन PTI को इस्टेब्लिशमेंट ने धांधली ज़दा इलेक्शन से इक़्तिदार पर बिठाया। 2 सूबों के वज़राए आला को IMF को ख़त लिखने का किसने कहा था कि पाकिस्तान श्रीलंका बन जाएगा। इस शख्स ने मुल्क दुश्मनी की इंतहा कर दी। 190 मिलियन पाउंड हुकूमत के अकाउंट में आने चाहिए थे या सुप्रीम कोर्ट के। 4 साल दूसरों को चोर डाकू कहने वाला खुद घड़ी चोर निकला।
تنخواہوں میں 35% اضافہ کیا جائے، سرکاری ملازمین کے مطالبات کے لیے دھرنا چوتھے روز میں داخل، سول سیکریٹریٹ لاہور کے سامنے سرکاری ملازمین کا دھرنا، نگران حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے حق میں اسرائیل کا بیان، پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت، کسی کو ایسا کرنے کا حق نہیں دیں گے، وزیراعظم کا واضح پیغام، فلسطینیوں پر مظالم کے پہاڑ توڑنے والا اسرائیل پاکستان میں ظلم کی بات کر رہا ہے، اسرائیلی ظالمانہ کارروائیوں کی مثال دنیا بھر میں نہیں ملتی، 9 مئی جیسا واقعہ اسرائیل میں ہوتا تو وہ کیا تباہی مچاتا۔ شہباز شریف نے اسرائیل کے پاکستان مخالف بیان کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا، 9 مئی ملک کی تاریخ کا سیاہ ترین دن تھا، ذمہ داروں کے خلاف قانونی کارروائی ہو رہی ہے، ہماری حکومت 14 اگست کو ختم ہو جائے گی، الیکشن کمیشن آئندہ انتخابات کی تاریخ دے گا۔ جھوٹا بیانیہ دفن، غرور اور تکبر کی سیاست کو آج سوال آ چکا، پی ٹی آئی کو ملک کو ڈیفالٹ کی طرف دھکیلنے کی انہوں نے پوری کوشش کی، وزیراعظم نے خدمت کی بنیاد پر سیاست کو آگے بڑھایا۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، مریم اورنگزیب نے کہا، سازشی کو اتحادی حکومت نے بصیرت سے شکست دی، موجودہ حکومت کے اقتدامات سے پاکستان فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلا۔ عطا تارڑ کا کہنا تھا، فارن فنڈڈ پر توشہ خانہ کیس میں فرد جرم عائد ہو چکی، اپنی باری آتی ہے تو سر پر بالٹی رکھ لیتا ہے، ٹانگیں تھر تھر کانپنے لگتی ہیں۔ نواز شریف کی وطن واپسی کا فیصلہ بڑی دھوم دھام سے ہوگا، 2023 کے الیکشن کے بعد چوتھی بار وزیراعظم بنیں گے۔ نواز شریف کے ترجمان محمد زبیر کا نیو نیوز کے پروگرام بولو میں دعویٰ، کہا، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے انتخابات کا معاملہ عدلیہ نے خراب کیا، ہر کسی کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے، سیاسی جماعتوں کو کالعدم کرنا مسئلے کا حل نہیں۔ پرویز الہی کی ضمانت کے باوجود رہائی نہ مل سکی، بینکی کورٹ میں ضمانتی منچل کے جمع ہونے نہ ہی رخکار ملی، جیل حکام کا دعویٰ، صدر پی ٹی آئی نے رات جیل میں ہی گزاری۔ ادھر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی دوبارہ گرفتاری کے لیے جانے والی اینٹی کرپشن کی ٹیم واپس چلی گئی۔ تحریک انصاف نے پرویز خٹک کی پارٹی رکنیت ختم کر دی، نوٹیفیکیشن جاری، بھجوائے گئے نوٹس کے مطابق سابق وزیر دفاع نے پی ٹی آئی ارکان کو جماعت چھوڑنے پر اکسایا تھا، پرویز خٹک نے نوٹس ملنے کے باوجود کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ کراچی میں وائٹ کروڑا گینگ ایک بار پھر سرگرم، فیڈرل بی ایریا میں واقع گھر میں ڈاکوں کی لوٹ مار، ملکی غیر ملکی کرنسی سمیت طلائی زیورات اور قیمتی گھڑیاں لوٹ کر فرار، مقدمہ درج، واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج نیو نیوز نے حاصل کر لی۔ لاہور کے علاقے اندرون بھاٹی گیٹ میں آتش زد کی، ایک ہی خاندان کے جاں بحق 10 افراد سپرد خاک، نماز جنازہ میں صوبائی وزراء سمیت کمشنر لاہور، ڈی آئی جی آپریشن، عزیز و اقارب اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت، ایک ساتھ 10 جنازے اٹھنے پر علاقے میں فضا سوگوار، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا آتش زدگی پر اظہار افسوس، کمشنر لاہور سے رپورٹ طلب، نون لیگی رہنما حمزہ شہباز بھی اظہار افسوس کے لیے بھاٹی گیٹ پہنچے، ورثاء سے اظہار تعزیت، کہا کہ پی ٹی آئی دور میں بغیر اجازت عمارتیں بنانے دی گئیں، انکوائری کی جائے گی۔ دریائے چناب میں پانی کی سطح مسلسل بلند، جنگ کے 40 دیہات زیر آب، فصلیں تباہ، متاثرین کھلے آسمان تلے امداد کے منتظر، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا دورہ جنگ، پانی کی صورتحال کا جائزہ اور زیر آب دیہات کا معائنہ کیا، محسن نقوی کا امدادی کارروائیاں تیز کرنے کا حکم، آبادیوں کا انخلاء یقینی بنانے کی ہدایت۔ ادھر لاہور دریائے ستلج میں ہیڈ گنڈا سنگھ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب، ہیڈ دریمو میں پانی کی آمد میں مسلسل اضافہ، دریائے راوی میں لاہور کے مقام پر 22,000 سے زائد کیوسک کا ریلا، انتظامیہ کی کچی آبادیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی ہدایت۔ مونسون کی دوسری اننگز بادلوں کی دھواندار انٹری، لاہور سمیت پنجاب میں کہیں بارش تو کہیں آسمان سے ٹپکتی بوندوں نے نہا کر نظارے کھل اٹھے، سیالکوٹ، گجرانوالہ، منڈی بہاؤدین اور فیصل آباد سمیت دیگر شہروں میں موسلادھار بارشیں، نشیبی علاقے زیر آب، سڑکوں پر ٹریفک کی روانی متاثر، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بھی بادل برس پڑے، پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور ندی نالوں میں طغیان۔
हुर्मत कुरान के लिए पाकिस्तान की कोशिशें रंग ले आई। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में कुरान पाक की बेहरमती के खिलाफ करारदाद मंजूर। पाकिस्तान के स्वीडन में होने वाले मजहबी मुनाफरत पर मबनी वाक़े की मजम्मत। कुरान पाक की बेहरमती में मुलविस अनासर को इंसाफ के कटहरे में लाने पर जोर। 28 ममालिक की करारदाद की हिमायत, 12 की मुखालफत, 7 ने वोटिंग में हिस्सा न लिया। अमरीका और यूरोपीय यूनियन की जानिब से कुरान पाक की बेहरमती के खिलाफ पेश गई करारदाद के खिलाफ वोट दिया। अमेरिका एक बार फिर रूस के खिलाफ जंग में यूक्रेन की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। फौजी इमदाद फौरी फराहम करने की यकीन दहानी। लिथुआनिया में अमरीकी सदर की यूक्रेनी हम मनसब ज़ेलेंस्की से मुलाकात। जो बाइडन ने कहा जंग ज़दा मुल्क यूक्रेन की नेटो में शमूलियत के मुंतज़िर हैं। ज़ेलेंस्की ने हिमायत पर सदर जो बाइडन और अमरीकी आवाम का